अस्सलाम वालेकुम। मैं नसीम अकरम। इस वक्त हम बात करेंगे अ, वक्त के उस पहिए के, तारीख़ के उस पहिए के जो सारी दुनिया में घूमता हुआ आज यूरोप के दरवाज़े पर खड़ा है। ये वो पहिया है जो यूरोपी जो नौबतियाती निज़ाम था, जिसके ज़रिए उसने एशिया, अफ्रीका और साउथ अमेरिका, सेंट्रल अमेरिका में अपनी नौबदियात कायम की। वहाँ के जो मकामी लोग थे उनको ख़त्म किया, उनको पीछे धकेला और उनकी ज़मीनों पर कब्ज़े किए, उनके वसाइल पर कब्ज़े किए। वहाँ पर बड़ी बड़ी प्लांटेशंस कायम की। वहाँ से जो उनका एग्रीकल्चर था उसको वहाँ से एग्री फार्म्स में उसके लिए उन्होंने अफ्रीका से बड़े पैमाने पर जो अफ्रीकन लोग थे उनकी स्लेव ट्रेड की। 12 मिलियन से ज़्यादा अफ्रीकन्स को ट्रांस अटलांटिक जो प्लांटेशंस थी उनके लिए ग़ुलाम बनाकर उन बैनुल बर्राज़मी एक सिलसिला था ट्रेड का, जिसके ज़रिए यूरोप, अफ्रीका और बर्राज़म अमेरिका कनेक्ट हुआ और ये एक ट्रायंगल बनी। ये सिलसिला 400 सालों तक चलता रहा। उसके बाद 20वीं सदी के आगाज़ पर ऑयल की डिस्कवरी के बाद इन्हीं जो मगरबी और अमरीकी सुपर पावर्स थी उस वक्त की, उन्होंने अपनी ऑयल कंपनीज़ के ज़रिए वेनेज़ुएला और मिडल ईस्ट के अंदर जहाँ तेल दरियाफ्त हुआ था उन ममालिक के अंदर अपना असर व रसूख बढ़ाया। वहाँ की स्टेट क्राफ्ट में वहाँ की जो सोशो पॉलिटिकल जो भी सूरत हाल थी उसके अंदर इन्होंने अपना इन्फ्लुएंस बढ़ाया और वहाँ पर इन्होंने बॉर्डर्स को तब्दील करने और रिजीम्स को बदलने का जो खेल खेला और जिस तरह से अपनी मोनोपली और इनक्लेव इकोनॉमी के लिए इन्होंने हर हरबा आजमाया। और फिर 20वीं सदी के आखिर में 21वीं सदी के शुरू में इस सारे खेल में एमएनसीज़ भी शामिल हो गई, मल्टीनेशनल जो कॉरपोरेशंस थी वो भी शामिल हो गई। और ये कॉर्पोरेट जो पावर है इसने दुनिया भर के वसाइल से फ़ायदा उठाया, चाहे वो ह्यूमन रिसोर्स हों या नेचुरल रिसोर्स हों या लैंड रिसोर्स हों, उससे इन्होंने फ़ायदा उठाया और हर तरह से अपने जो होम कंट्रीज़ थे उनके लिए और दुनिया के जो पावरफुल एलिट्स थे उनके लिए वो वसाइल जो हैं उनका मुनाफा और उनकी एक्सट्रैक्शन की। इस वक्त दुनिया में जो बड़े एमएनसीज़ काम कर रहे हैं वो उसमें चाहे गैज़प्रोम हो जो क्रेमलिन के अंडर काम करता है, चाहे चाइनीज़ बड़ी कंपनियां हों, ऑटोमोटिव इंडस्ट्री हो, इंफ्रास्ट्रक्चर बिल्डिंग हो, माइनिंग हो, शिपिंग हो, पोर्ट्स के हवाले से काम हो रहा हो। ये जो डिजिटल एंड फिज़िकल इंफ्रास्ट्रक्चर है इसको जो बड़ी टेक कंपनीज़ चला रही हैं उनको अपने होम जो स्टेट्स हैं उनकी भरपूर सपोर्ट हासिल है, क्योंकि ये दर हकीकत उन्हीं के मफादात के साथ अलाइन एक एजेंडा है जिसको ये टेक कंपनीज़ जो हैं वो पूरा कर रही हैं। इस वक्त जो सूरत हाल है दुनिया भर के अंदर, जिस तरीके से यूरोप जो लरज़ रहा है इस ख़तरे से कि कहीं उनका साबका जो जिस छतरी के नीचे उन्होंने पनाह ली थी रूस के ख़िलाफ़ और जो सोशलिस्टिक अपराइज़ल था पूरे ईस्टर्न यूरोप के अंदर, तो वो छतरी जो है उनके सर से उड़ गई है और उसने जो मॉन्स्टर था जिसके बेसिस उन्होंने अपने पूरे यूरोप के अंदर एक जाल की तरह बिछे थे और उन्होंने गुज़श्ता 80 साल से दूसरी जंग अज़ीम के बाद अमेरिका को अपना जो समझा था कि यही वो एक वाहिद पावर है जो उनको रूस के ग़ज़ो ग़ज़ब से बचा सकती है और इसी वजह से उन्होंने अमेरिका का हर मामले में साथ दिया।
لیکن اس وقت امریکا نے جو گرین لینڈ کے حوالے سے ایک مطالبہ رکھ دیا ہے یورپ کے سامنے، اس مطالبے کو میں دیکھتی ہوں اس تناظر میں کہ جو مطالبے برٹش ایسٹ انڈیا کمپنی یا ڈچ ایسٹ انڈیا کمپنی یا فرینچ جو اسی طرح کی کمپنیز تھیں، یا یونائٹڈ فروٹ کمپنی تھی، یا بعد ازاں جو سیون سسٹرز آئل مونوپلی کی جو کارٹل تھی، یہ اسی طرح کا ایک طریقہ ہے جس کے ذریعے وہ گرین لینڈ پر اپنا جو دعویٰ ہے امریکہ وہ کر رہا ہے۔ اس دعوے کی بنیاد صرف گرین لینڈ کے نیچرل ریسورسز نہیں ہیں، بلکہ اس کی جو اسٹریٹجک سرویلنس کی اس کی ایک پوزیشن ہے دنیا کے اندر، اور جو نارتھ ویسٹ اٹلانٹک آرکٹک روٹ ہے، اس نارتھ ویسٹ آرکٹک روٹ کے حوالے سے گرین لینڈ ایک ایسی جگہ پر لوکیٹڈ ہے جہاں سے امریکہ، رشیا اور چائنا کا جو وہاں سے ٹریڈ ہو سکتا ہے، مجوزہ ٹریڈ کے جو منصوبے ہیں اس کے حوالے سے اپنی سرویلنس کا جو اس کا منصوبہ ہے اس کو پورا کر سکتا ہے۔ اور اس طرح اگر وہ گرین لینڈ کو حاصل کر لے تو یوں تو گرین لینڈ کے اندر اس وقت بھی امریکہ کے اڈے ہیں، لیکن وہ نیٹو کے جو الائنس ہے اس کے فریم ورک کے اندر ہیں۔ لیکن اگر امریکہ گرین لینڈ کو حاصل کر لے تو اس کے بعد وہ کئی اعتبار سے اس کی جو ملٹری اس کا جو اپر ہینڈ ہے وہ مزید مضبوط ہوگا، اس طرح سے کہ وہ روس اس کے براہ راست نشانے پر آ جائے گا، اور اس طرح روس کی جو اس کی بڑھتی ہوئی ایک انفلوئنس ہے یورپ کے اندر، وہ اس کو کنٹین کر سکے گا۔ امریکہ نے ہمیشہ کوشش کی ہے کہ روس کا جو ہوا ہے اس ہوے کو، اس مانسٹر کو زیادہ سے زیادہ بڑا کر کے وہ یورپین ممالک کو ڈراتا دھمکاتا رہے، اور ایک ایسی فضا میڈیا کے ذریعے جو کہ ظاہر ہے کہ انٹرنیشنل میڈیا پورا کا پورا ایک کنٹرول میڈیا ہے، اور مختلف اقدامات کے ذریعے وہ یورپی جو خاص طور پر جو ویسٹرن یورپ کے کنٹریز ہیں ان کے اندر روسوفوبیا پیدا کرے، اور اس طرح امریکہ کی جو ریلیونس ہے وہ یورپ کے اندر ہمیشہ موجود رہے۔ میرے نزدیک نوآبادیاتی جو ماسٹرز تھے دنیا کے، اور جنہوں نے دنیا پر صدیوں حکومت کی، اور دنیا کے جو کمزور، مظلوم اور نسبتاً پسماندہ لوگ تھے ان کے خلاف انہوں نے ظالمانہ اور انتہائی سفاکانہ کلونیل جو ہے ہتھیار استعمال کر کے وہاں سے وسائل بھی لوٹے، اور جو ہیومن ریسورس تھا اس کی بھی انہوں نے بہت تباہی پھیری، اور اسی کے ساتھ وہاں پر انہوں نے انوائرمنٹل جو ڈیگریڈیشن ہے اس کا عمل بھی تیز کیا، اور اس وقت بھی افریقہ میں اور ایشیا میں اور سینٹرل اور لیٹن امریکہ کے اندر معاف کیجیے گا، یہ سلسلہ جاری ہے۔ تو اب جب یورپ اپنے ہی جو اس کا جنما مانسٹر ہے امریکہ، جو اسی کی کوکھ سے جنما ہے، اور پھر اس نے دوسری جنگ عظیم کے بعد در حقیقت اس نے بالواسطہ طور پر یورپ کو اپنی ایک نوآبادیات کی طرح سے ٹریٹ کیا ہے۔ اس وقت وہ گرین لینڈ کو گرین لینڈ پر جس مطالبے کو وہ بڑی شدت سے دہرا رہا ہے، اس مطالبے سے بچنا یورپ کے لیے ممکن نہیں ہے، اور یورپ دوسروں کو لگائے زخموں کو جب اپنے وجود پر لگتے دیکھ رہا ہے تو وہ بری طرح سے بلبلا رہا ہے۔